अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब। आई एम रिजवान असलम भट्टी फ्रॉम पंजाब फरीस। आज का जो हमारा वीडियो है जो ये मक्की और मदनी सूरा के बारे में है। मक्की और मदनी दौर के 45 अहम एंड इम्पॉर्टेंट MCQs हैं। कल एक बच्चे ने कहा था जी मक्की और मदनी दौर पर जो है वो एक वीडियो बना दें, तो इसमें हम मक्की और मदनी दौर के 45 अहम MCQs डिस्कस करेंगे। आपको पहले 20 क्वेश्चन जो हैं वो आपको मेरे टिकटॉक अकाउंट पर वीडियो में मिलेंगे और नेक्स्ट 25 आप वॉच कर सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर। टोटल वीडियो है 45 MCQs की। तो पहले 20 MCQs टिकटॉक पर और नेक्स्ट 25 वॉच करने के लिए आपको मेरे यूट्यूब चैनल PPSC, FPSC एंड ऑल कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स विद सर रिजवान, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इस वीडियो जो पूरी वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप जाकर पूरी वीडियो वॉच कर सकते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें, यही आपकी तरफ से जो है वो हमारे लिए एक बेनिफिट या पे बैक होता है जिसका फ़ायदा होता है। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं आज का पहला MCQs। वही का आगाज़ कब हुआ? तो ईस्वी के एतबार से 610 से हुआ, 610 ईस्वी में हुआ, ठीक है, और गारे हिरा में हुआ और उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल थी, ठीक है। एक ही क्वेश्चन में हमने 3 ऑप्शन डिस्कस कर लिए हैं, ये 3 सवाल बन जाते हैं। नेक्स्ट है जी, सबसे पहले वही की कौन सी आयत या आयात नाज़िल हुई? तो सूरह अलग की पहली 5 आयात जो हैं वो नाज़िल हुई थी पहली वही में। नेक्स्ट है जी, वही नाज़िल होने के बाद किस शख्सियत ने तस्दीक की? तो सबसे पहले हज़रत खदीजा ने, क्योंकि वही नाज़िल होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले हज़रत खदीजा के पास आए और फिर वरका बिन नौफल ने जो है आपकी जो है वो वेरीफाई किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगम्बर हैं, यानी कि तस्दीक कर दी उन्होंने। तो आगे है जी, इस्लाम कबूल करने वाले पहले मर्द हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे, पहली औरत हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा थी, पहले बच्चे हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे और पहले ग़ुलाम हज़रत ज़ैद बिन हारिस या हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे, ठीक है। नेक्स्ट है जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किन को दावत दी? तो अपनी कौम कुरैश को दी। नेक्स्ट है जी, इस्लाम के पहले साल कैसे गुज़रे? तो पहले 3 साल जो थे वो खुफिया तबलीग में गुज़रे, पहले 3 साल जो है वो खुफिया तौर पर तबलीग की गई, ठीक है। नेक्स्ट है जी, ज़ाहरी तबलीग का हुक्म कब हुआ? तो 3 नबवी में हुआ, सूरत शुअरा की आयत नंबर 214 में हुआ। नेक्स्ट है, शुएब अबी तालिब में मुसलमानों का बाइकआउट कितने साल जारी रहा? तो तकरीबन 3 साल तक जारी रहा, यानी कि 7 नबवी से 10 नबवी तक जो है शुएब अबी तालिब में मुसलमानों का बाइकआउट रहा। नेक्स्ट है जी, आमुल हज़न किस साल को कहा जाता है? तो 10 नबवी को आमुल हज़न का साल कहा जाता है, यानी कि गम का साल था ये आप सल्लम के लिए, क्योंकि इस साल में हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और हज़रत अबू तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो है वो वफ़ात हुई, उनका विसाल हुआ। नेक्स्ट है जी, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ का सफ़र कब किया? तो 10 नबवी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ का सफ़र किया, ठीक है। नेक्स्ट है जी, मराज कब हुई, यानी कि मराज का वाक़या कब हुआ? तो 27 रजब 10 नबवी में हुआ। ये बहुत अहम डेट हैं, ये आप याद करें। मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो निकाले हैं जो आपके पेपर में आ सकते हैं या जो पहले पेपर्स में आ चुके हैं। नेक्स्ट है जी, हिजरत हबशा कितनी मरतबा हुई? तो 2 मरतबा हुई थी, पहली दफ़ा 5 नबवी में और दूसरी दफ़ा 7 नबवी में, यानी कि नबूवत के 5वें साल में और दूसरी दफ़ा नबूवत के 7वें साल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी कि हबशा में किस बादशाह ने मुसलमानों को पनाह दी? तो नजाशी ने मुसलमानों को पनाह दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन जी, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना कब हिजरत की? तो मदीना की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 12 रबीउल अव्वल यकम हिजरी और 624 ईस्वी में की। हिजरी साल पहला, ठीक है, क्योंकि हिजरत यहाँ से शुरू हो रही है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से मदीना गए तो हिजरी साल यहाँ से शुरू हो रहा है और ईस्वी के एतबार से 622 ईस्वी थी। नेक्स्ट है जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पहुंचकर सबसे पहले क्या काम किया? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पहुंचकर मस्जिद नबवी की तामीर करवाई। उसके बाद जी, मस्जिद मदीना में यहूदियों के साथ क्या मुआहिदा हुआ था? तो मिसाके मदीना मुआहिदा हुआ था। मुआहिदे का नाम मिसाके मदीना है और ये यकम हिजरी में ही हुआ था, नबूवत के पहले साल, हिजरत के पहले साल।
نیکسٹ ہے جی سب سے پہلے اذان کس نے دی؟ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے سب سے پہلے اذان دی. یہ کوسچن بھی آتے ہوتے ہیں. نیکسٹ ہے جی سب سے پہلے غزوہ کون سا تھا؟ تو غزوہ بدر. باقاعدہ طور پر جو بڑا غزوہ تھا وہ غزوہ بدر تھا، اور جو جنرلی یعنی کہ آتا ہے تو وہ غزوہ ابوا آتا ہے، لیکن جو پہلا باقاعدہ اور بڑا مارکا تھا وہ غزوہ بدر تھا. اور غزوہ بدر کب ہوا؟ 2 ہجری میں. نیکسٹ ہے جی غزوہ بدر میں تعداد کیا تھی؟ غزوہ بدر میں مسلمانوں کی 313 تعداد تھی اور کفار کی تعداد 1000 تھی. نیکسٹ ہے جی غزوہ احد کب ہوا یا غزوہ احد کب ہوئی؟ تو 3 ہجری میں. ٹھیک ہے، اس میں 700 مسلمان تھے اور 3000 کفار تھے. یہ ہیں جی 20 کوسچن. اس سے نیکسٹ جو ہے 25 ہیں. اسی ویڈیو کے لنک میں میرے یوٹیوب چینل پر جو ویڈیو ہے 25 نیکسٹ کی ٹوٹل 45 کوسچن کی ہے، وہ جا کے آپ 25 پورے جو ہے وہاں دیکھ سکتے ہیں. 45 کی ویڈیو جو ہے وہاں پر. تو چینل کو ضرور سبسکرائب بھی کریں اور کمنٹس بھی دیا کریں. اور آپ سب کا بہت شکریہ، آپ ڈیلی بیسز لیکچر واچ کرتے ہیں. تو آئے اب ہم نیکسٹ 25 جو ہیں وہ پڑھتے ہیں. کوسچن ہے جی غزوہ خندق کب ہوئی؟ 5 ہجری میں. ٹھیک ہے، مسلمان کتنے تھے؟ 3000 اور کفار 1000 تھے. اس کے بعد ہے جی غزوہ خندق میں خندق کھودنے کا مشورہ کس نے دیا تھا؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. یہ بھی پوچھا جاتا ہے. نیکسٹ ہے جی صلح حدیبیہ کب ہوئی؟ تو 6 ہجری میں صلح حدیبیہ ہوئی. نیکسٹ ہے جی خیبر کب فتح ہوا یا خیبر کی فتح کب ہوئی؟ تو 7 ہجری میں ہوئی. فتح مکہ کب؟ تو 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے جی ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کب قبول کیا؟ تو فتح مکہ کے موقع پر. بعض جگہ پہ آتا ہے کہ فتح مکہ سے پہلے یا فتح مکہ کے موقع پر. نیکسٹ ہے جی غزوہ حنین کب ہوئی؟ تو 8 ہجری میں غزوہ حنین ہوئی. نیکسٹ ہے جی غزوہ تبوک کب ہوا؟ تو 9 ہجری میں غزوہ تبوک ہوا، اور یہ آخری غزوہ تھا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت فرمائی. نیکسٹ ہے جی حج فرض ہونے کا حکم کب نازل ہوا؟ تو 9 ہجری میں حج فرض ہونے کا حکم نازل ہوا. اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کتنی مرتبہ ادا کیا؟ تو 1 مرتبہ ادا کیا 10 ہجری میں. 9 ہجری میں حج فرض ہوا، 10 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 مرتبہ ہی حج کیا تھا اپنی زندگی میں. ٹھیک ہے، اس کوسچن کو آپ نے ذہن میں رکھنا، یہ بہت پوچھا جاتا ہے. نیکسٹ ہے جی خطبہ حجۃ الوداع کب دیا گیا؟ تو 10 ہجری میں خطبہ حجۃ الوداع جو ہے وہ دیا گیا 9 ذی الحجہ کو. ٹھیک ہے، 10 ہجری کا 10واں سال تھا ہجرت کا، اور 9 ذی الحج تھا. آگے جی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال کب ہوا؟ تو 12 ربیع الاول 11 ہجری 632 عیسوی میں ہوا. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے جی سورہ فاتحہ کہاں نازل ہوئی؟ تو مکہ میں نازل ہوئی. اس کے بعد ہے جی جہاد کا حکم کب ہوا؟ 2 ہجری میں ہوا. ٹھیک ہے، جہاد کا حکم کب ہوا؟ 2 ہجری میں. زکوٰۃ کا حکم کب ہوا؟ وہ بھی 2 ہجری میں. روزہ کب فرض ہوا؟ 2 ہجری میں. قبلہ کی تبدیلی کب ہوئی؟ 2 ہجری میں بیت المقدس سے کعبہ کی طرف. یہ سارے آپ ذہن نشین کر لیں جو 2 ہجری والے ہیں. نیکسٹ ہے جی سب سے پہلے جمعہ کی نماز کب ادا کی گئی؟ تو 1 ہجری کو مدینہ میں ادا کی گئی. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری غزوہ کون سا تھا؟ تو غزوہ تبوک 9 ہجری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری غزوہ تھا. نیکسٹ ہے جی مسلمانوں کی پہلی ریاست کون سی تھی؟ تو مدینہ منورہ جو ہے مسلمانوں کی پہلی ریاست تھی. اس کے بعد یہ کتنے سال وحی نازل ہوتی رہی؟ تو 23 سال وحی نازل ہوتی رہی. 13 سال مکہ میں اور 10 سال مدینہ میں. نیکسٹ ہمارا کوسچن ہے جی قرآن مجید کب مکمل ہوا؟ تو 10 ہجری میں مکمل ہوا. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے جی سورہ نصر کس واقعے کی پیش گوئی ہے؟ فتح مکہ کی ہے. آگے جی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال کہاں ہوا؟ تو مدینہ میں حضرت عائشہ کے حجرے میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک کہاں ہے؟ مدینہ منورہ میں ہے اور مسجد نبوی میں. یہ تھے آج کے ہمارے امپورٹنٹ کوسچن. تو آپ ویڈیو کو پورا دیکھ کے اس کو ضرور واچ کیا کریں ڈیلی بیسز لیکچر کو. چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں، اپنے کمنٹس دیا کریں. آپ سب کا بہت شکریہ. ٹھیک ہے، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ بھی اپلوڈ کروں گا. تو روزانہ ڈیلی بیسز آپ ویڈیوز واچ کریں. اللہ حافظ.